बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सत्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, लाहौर में एक और बहुत ही खौफनाक वाक़या जिसको बयान करते हुए आप यकीन माने रोंगटे सब खड़े हो रहे हैं। ना जाने हमारे मुल्क में ये क्या हो रहा है। एक तरफ हम सियासत का वो हाल देख रहे हैं, एक तरफ हम ख़वातीन के साथ जो ज़्यादती है वो भी देख रहे हैं, और तीसरी तरफ हम ये देख रहे हैं कि यहाँ पर रिश्तों की जिस तरह से पामाली हो रही है, जिस तरह उनका तकद्दुस पामाल किया जा रहा है। एक और स्टोरी मैंने इससे पहले की है जिसमें दादा अपने बेटे को कत्ल कर देता है। यहाँ पर एक और बड़ा खौफनाक वाक़या पेश आया। वाक़या कुछ इस तरह से कि एक मासूम बच्चा है 13 साल का। 13 साल का एक मासूम बच्चा है जिसको उसकी माँ जो है तैयार करके स्कूल भेजती है। 12 से 13 साल बच्चे की उम्र बताई जा रही है। और ये बच्चा जो है इसको तैयार करके माँ ने रिक्शे पे बिठाकर स्कूल भेजा। उसके बाद जब छुट्टी का टाइम हुआ तो ये बच्चा जो है ये घर नहीं आया। अच्छा, मैं आपको पहले बताती चलूँ कि ये स्टोरी जो है एक्सक्लूसिवली बुशरा शकील ने की है, और इस स्टोरी के बारे में कोई डिटेल्स मुझ तक पहुंची हैं, लेकिन मुझे जो अभी बुशरा ने इसकी कुछ फर्दर डिटेल्स बताई हैं वो मेरे पास कंफर्म अभी नहीं हुई हैं। अभी हम इसको अभी फर्दर कंफर्म करेंगे, लेकिन इसमें दो चीज़ें जो हैं थोड़ी सी कन्फ्यूजन है, वो भी आपको आगे चल के बताती हूँ। अच्छा, हुआ क्या है कि ये जो बच्चा है इसको जब ये घर नहीं पहुंचता है तो इसकी वालिदा बड़ी परेशान होती है। जब वो परेशान होती है फिर वो थाने जाती है। जब वो थाने जाती है वहां पे रिपोर्ट दर्ज कराती है कि इस तरह मेरा बेटा गया था स्कूल, मैंने इसको खुद बिठाया, रिक्शे पे बिठा के भेजा, और उसके बाद स्कूल से जब मैंने पता किया है तो स्कूल वाले कहते हैं कि वो तो आज स्कूल आया ही नहीं, बच्चा स्कूल पहुंचा ही नहीं। अच्छा, उसके बाद क्या होता है कि कहीं शाम को इसकी वालिदा को फ़ोन आता है और इनको बताया जाता है कि बच्चा जो है आप आइए ज़रा शनाख्त कर लीजिए, एक हमें लाश मिली है बागबानपुरा में। माँ जो है रोती हुई चिल्लाती हुई वहाँ पे पहुँचती है, और वहाँ जाकर वो बच्चे को जिस हाल में देखती है तो वहीं पे चीख मार के गिर के बेहोश हो जाती है। अब जिस तरह से बुशरा ने ये लाश देखी है वो कहती है कि मैंने बच्चे को देखा है, इनको इन्फॉर्म किया, ये वहाँ पर पहुंची तो ये कहती है कि वहाँ पर बच्चे की लाश की जो हालत थी वो इतनी तकलीफ देती थी कि उसको मैं बयान नहीं कर सकती। वो कहती है कि बच्चे का सर कटा हुआ था, उसका बाजू कटा हुआ था, सर कट के अलग था, बाजू कट के अलग था, इतनी बेदर्दी के साथ छुरी के साथ काटा। मैं कहती हूँ ये क्या है, ये क्या है, मतलब मैं परेशान हो रही हूँ कि ये क्या मामला है, ये क्या वजह थी, ये बाप इतना सफाक कैसे हो गया। अच्छा, मैंने सोचा कि शायद ये कोई सुतेला बाप होगा, लेकिन फिर जब मैंने इसको कंफर्म किया तो ये सगा बाप है, और ये सगे बाप ने अपने बेटे को छुरी से उसकी गर्दन काटी, उसका बाजू काटा, और उसके बाद उसकी लाश को वहां पे फेंका। अच्छा, अब पुलिस ने, जाहिर सी बात है, अब लेटेस्ट टेक्नोलॉजी, जगह जगह सेफ सिटी कैमरास हैं, और अगर काम करना चाहे पुलिस तो फिर किसी को ढूंढना कोई मुश्किल नहीं है। तो ये इस शख्स तक पहुंच गए। अब इस शख्स को गिरफ्तार किया गया, लेकिन इस शख्स के बारे में ये पता लगा है कि जो मेरी इन्फॉर्मेशन है, जबकि इसके बरक्स है इन्फॉर्मेशन बुशरा की, वो भी आपको बता देती हूँ। जो मेरी इन्फॉर्मेशन है, ये शख्स जो है ये कुछ काले जादू के मामलात थे इसके, और एक ख़ास किस्म के पैरोकार होते हैं, एक ख़ास मज़हब के, इनका एक ख़ास नाम होता है, और ये जब इस मज़हब की तकमील करते हैं तो इन्हें कुछ इस तरह के अमलियात करने होते हैं। इस बंदे के बारे में ये कुछ इन्फॉर्मेशन मिल रही है, इसका उठना बैठना कुछ इस तरह के लोगों में था। अभी जो इब्तदाई तफ्तीश है मैं उसके मुताबिक आपको ये बात बता रही हूँ कि ये शख्स जो है ये कुछ काले जादू से मुतल्लिक भी इसके बारे में कहा जा रहा है कि लोग बताते हैं कि ये कुछ सफली अमलियात भी किया करता था। लेकिन जो इन्फॉर्मेशन मुझे बुशरा से मिली है वो कुछ इस तरह से है कि ये जो बाप है इसको अपने बेटे पर एक बात पर बहुत गुस्सा था, और उसने अपना ये गुस्सा इस तरह से निकाला कि अपने ही बेटे को मार डाला। अब होता क्या है दरअसल जिस तरह अब बताया मुझे बुशरा ने, वो ये है कि ये बच्चा जो है ये इसने अपने बाप के साथ एक दफ़ा थोड़ा रवैया सख्त रखा। सख्त किस बात पे रखा, अच्छी बात नहीं है अगर देखा जाए औलाद का, लेकिन कुछ मामला ही इस तरह का हुआ। दरअसल ये शख्स जो है ये अपनी बीवी को बहुत मारता था, अपनी बीवी को थोड़ी थोड़ी सी बातों पर रुई की तरह धुनक डालता था। तो इस चीज़ को ये बच्चा, चूंकि आपको पता है बच्चे जब बड़े हो रहे होते हैं और खासतौर पे पहले छोटे होते हैं तो माँ बाप की जब सामने लड़ाई होती है तो डर जाते हैं, दुबक के छुप जाते हैं कहीं। जैसे जैसे बच्चे, खासतौर पे लड़के जब बड़े हो रहे होते हैं, अपनी माँ को जुल्म उनके ऊपर होते देखते हैं तो वो आहिस्ता आहिस्ता आगे आना शुरू होते हैं, बाप के सामने अपनी माँ के लिए ढाल बन जाते हैं, और ये बहुत चीज़ देखी जाती है। बल्कि एक कहा जाता है कि जब बच्चा लड़का घर का जवान हो रहा होता है तो फिर बाप जो अपनी बीवी पर हाथ उठाता है उसको अब रुक जाना चाहिए कि कहीं ये ना हो कि उसका हाथ किसी दिन पकड़ ले और किसी दिन कुछ और बात खराब
ہو جائے. یہ ایک سمجھایا جاتا ہے ہمارے میں نے سنا ہے کہ لوگ جو ہے بندوں کو یہ بات سمجھاتے ہوتے ہیں ہمارے معاشرے میں. تو ایسے ہی اس لڑکے نے اپنے باپ کا کسی دن ہاتھ پکڑا, اپنے باپ کو اپنی ماں کو مارنے سے روکا, اپنے باپ کے ساتھ اپنا لہجہ جو ہے تھوڑا سخت کیا اور اس بات سے اپنے باپ کو روکنے کی کوشش کی کہ آج کے بعد میری ماں کو مارنا مت. اس بات کا اس کے باپ کو بہت غصہ تھا, رنج تھا, اور اس چیز کو اس نے بدلہ لینے کے لیے کہ اب یہ جیسے جیسے بڑا ہوگا, کیونکہ اس نے یہ پولیس کسٹڈی میں غالباً اس طرح کا بھی بیان دیا ہے کہ یہ اس نے جیسے جیسے اس نے بڑے ہونا تھا, اس نے میرے سامنے جو ہے یوں کھڑے ہو جانا تھا تن کے, اور اس طرح سے اس نے تو کل کو مجھے بھی مارنا تھا, مجھے بھی پیٹنا تھا, تو ایسے ناخلف کو میں نے یوں انجام تک پہنچایا. کچھ اس طرح کی چیز جو ہے وہ سامنے آئی ہے. تو اس شخص کو اس بات کا غصہ تھا, اور اس بات پر اس نے اپنے 13 سالہ بیٹے کو, جس کا نام آذان ہے, اس کو یہ لے کر جاتا ہے, اور اسکول نہیں لے کے جاتا بلکہ اس کو اپنے ساتھ لے جاتا ہے, اور وہاں پر جا کر چھری سے اپنے بیٹے کا گلا جو ہے وہ کاٹ دیتا ہے اور اسے موت کے گھاٹ اتار دیتا ہے. اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ اذان کو اسکول جاتے ہوئے اس باپ نے جب اپنے ساتھ لے گیا تو بچہ اپنے والد کو کہتا رہا کہ آج تو میرے اسکول میں پارٹی ہے. اس دن اس بچے کے اسکول میں پارٹی تھی اور اس کی ماں نے اس کو کچھ چیزیں بھی بنا کر دی تھیں. تو یہ کہتے ہیں کہ آج میرے اسکول میں پارٹی ہے, مجھے پارٹی میں جانا ہے, لیکن اس کے باپ کی آنکھوں میں کہتے ہیں کہ خون اتر آیا تھا, اور وہ اسے لے کر بچے کو ایک ویرانے میں چلا گیا اور اس کے گلے پر چھری چلا دی, جس سے بچے نے ظالم باپ کے سامنے تڑپ تڑپ کر جان دے دی. اب یہ سٹوری جو ہے, اب یہ اس وقت ڈیولپنگ سٹوری ہے, ظاہر سی بات ہے اس کے اوپر ابھی مزید جو ہے موقف آئے گا. پولیس جو ہے اور خاص طور پہ اس کی والدہ اس وقت ایک بہت بڑے ٹرامے سے گزری ہیں, اور ایک ارادہ ہے ان کی والدہ کا انٹرویو کرنے کا. دیکھیے کہ کیا ہوتا ہے. اگر تو یہ انٹرویو ہمیں ملتا ہے تو میں آپ کو بتاؤں گی, کیونکہ ظاہر سی بات ہے یہ بہت تکلیف سے ہوتا ہے ایک ماں سے کیسی حالت میں پوچھنا کہ کیا ہوا تھا, کیسے ہوا تھا. لیکن جو اس وقت کچھ انفارمیشن ہے وہ کالے جادو کے حوالے سے ضرور آ رہی ہیں. اب دیکھیے کہ اس کی کتنی حقیقت ہے, کیونکہ یہ اچھا یہ گوالمنڈی کے علاقے سے اس شخص کا تعلق ہے. ہاں جی, مزید انفارمیشن کچھ میرے پاس ہے, وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر لوں. گوالمنڈی سے یہ تعلق رکھتا ہے. باغبان پورہ میں اس بچے کی لاش پائی گئی تھی, اور مقدمہ اس وقت جو ہے وہ درج کر لیا گیا ہے. اور ایدی کے ترجمان بتاتے ہیں کہ باغبان پورہ محمود بوٹی کے قریب سے انہیں ایک 11 سالہ بچے کی لاش رات گئے برآمد ہوئی, اور اس کے بارے میں پولیس اور تحقیقاتی اداروں نے اس کے باپ کو اب گرفتار کر لیا ہے, اور بچے کی لاش جو ہے اسے پھر ظاہر سی بات ہے سرد خانے میں منتقل کیا گیا, اور اس شخص سے اس وقت تفتیش جو ہے وہ ہو رہی ہے. تو یہ تمام چیزیں جو ہے وہ تو چل رہی ہیں, لیکن بڑا ہی تکلیف دہ واقعہ ہے. پتہ نہیں یہ خون سفید ہو گئے ہیں چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر, غم و غصہ تکلیف. اگر تو واقعہ اس طرح سے ہے کہ بچے نے باپ کو کہیں روکا اور بات کو یہ بات بری لگی. آج کل کی اولاد جو ہے کئی دفعہ اپنے ماں باپ کے سامنے بہت زیادہ بدتمیزی بھی کر جاتی ہے, جو کہ بہت غلط ہے. تھوڑی سی بھی بدتمیزی بہت غلط ہے. حکم دیا گیا کہ اپنے ماں باپ کو اف تک نہ کرو, لیکن کیا پتہ اس وقت حالات کیا تھے, وہ ماں کو کس طرح سے مارا تھا, اس نے کس طرح سے باپ کو روکا, اور باپ کو کس چیز کا ایک غصہ تھا. یعنی وہ انسان تو ہوا ہی نا. اپنے بچے تو بڑا کچھ کر جاتے ہیں, ماں باپ اگنور کر جاتے ہیں. اس کے بعد اس کے بارے میں جو انفارمیشن ہم تک پہنچ رہی ہے وہ کچھ کالے جادو کے حوالے سے, اور جس طرح سے بے دردی سے اس نے قتل کیا نا, اس سے لگتا ہے اپنی اولاد کے ساتھ اتنا غصہ کیسے ہو سکتا ہے انسان کو. معاملات کچھ اور بھی ہیں اس کے علاوہ, شاید مزید اس کو ہم ڈگ آؤٹ کریں گے انشاءاللہ. میں اس بارے میں آپ کو اپڈیٹ کروں گی. بس دعا کیجئے اللہ تعالیٰ ایسا دن کسی ماں باپ کو نہ دکھائے, کیونکہ میں جب یہ سن رہی تھی خبر کہ ماں جو ہے وہ وہاں پر اپنے بیٹے کی لاش جو ہے دیکھ کر بے ہوش ہو گئی, تو میں سوچ رہی تھی کہ اس ماں نے کس طرح سے اپنے بیٹے کو اس حال میں دیکھا ہوگا کہ گردن کٹ کے الگ پڑی ہو, بازو کٹ کے الگ پڑا ہو. تو یقیناً جو سب سے پہلا خیال آتا ہے کہ ہائے میرے اولاد کا جو وہ بچے کا جو آخری وقت ہوگا وہ کیا ہوگا, وہ کس تکلیف سے گزرا ہوگا. یہ جو چیز ہے نا, یہ جو سوچ ہے, یہ انسان کو مار دیتی ہے. یہ بڑا ہی تکلیف دہ قسم کا واقعہ ہے, اور مجھے تکلیف اس بات پہ بھی ہوئی کہ مین اسٹریم میڈیا پر کہیں بھی یہ نظر نہ آیا. اس وقت ہم سیاست میں اور سیاست کے پیچ و خم میں ہم الجھے ہوئے ہیں, لیکن ان واقعات کو ہم نے لے کر چلنا ہے, اور میں کوشش کروں گی کہ ان واقعات کو ضرور رپورٹ کروں. اللہ تعالیٰ سب کے بچوں کو اپنے زبان میں رکھے, اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.